अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। नाजरीन, आज हम दो मौज़ूआत पर बात करेंगे। एक साबिक़ वफाकी वज़ीर बराए ख़ज़ाना इसहाक़ डार के मामले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अहम केस ज़ेर समाअत था, उसमें उन्होंने अपना मुकदमा ही वापस ले लिया। इसकी वजूहात क्या हैं? और दूसरा अहम मौजू है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तौहीन अदालत केस में इमरान खान पर फ़र्द जुर्म आयद करने के लिए एक सर्कुलर जारी कर दिया गया है। कल 22 सितंबर एक बड़ा दिन है अदालती तारीख़ के हवाले से। 22 सितंबर को क्या इमरान खान के ऊपर फ़र्द जुर्म आयद होने जा रही है, या इमरान खान फ़र्द जुर्म आयद होने से पहले गैर मशरूत माफ़ी मांग लेंगे? उनका मुस्तकबिल क्या है? इन दो मौज़ूआत के ऊपर बात करते हैं। तो सबसे पहले इसहाक़ डार का केस। हुआ कुछ यूँ कि नैब कोर्ट ने इसहाक़ डार को मफरूर करार दिया क्योंकि वो बैरून मुल्क चले गए थे। और नैब कोर्ट में केस उनके ख़िलाफ़ क्यों चला, इसकी पूरी हिस्ट्री पनामा में हम अपने मुख्तलिफ वीलॉग्स में बयान कर चुके हैं। जिस तरह से केसेस बनाए गए और जो कुछ होता रहा, वो हिस्ट्री हम पहले ही मुतअद्दिद अपने वीलॉग्स में बता चुके हैं। तो 25 अप्रैल 2018 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इसहाक़ डार ने रुजू किया और इसहाक़ डार ने जो पटिशन फ़ाइल की, उसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि उनका जो मामला है उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सुने। ये एक इंतहाई अहमियत का मामला है और ख़ास तौर के ऊपर उनका पासपोर्ट भी मनसूख कर दिया गया है। इस मामले के ऊपर 2 अर्ली हेयरिंग्स की दरख्वास्तें भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर की गई। पहली मुकदमे की जल्द समाअत की दरख्वास्त 25 अगस्त 2022 को दायर की गई और दूसरी दरख्वास्त भी जो है वो इसी तरह एक और पिटीशन फ़ाइल की गई कि इस केस को जल्द सुना जाए। और फिर उसके बाद क्या हुआ कि इसहाक़ डार ने जो अर्ली हेयरिंग की पटिशन्स फ़ाइल की, उसमें मेडिकल ग्राउंड का भी तज़किरा किया कि वो तिब्बी मुआयने के लिए बैरून मुल्क हैं। इसके साथ साथ उन्होंने अर्ली हेयरिंग की पटिशन्स में ये भी कहा कि 4 साल तक उनकी दरख्वास्तें जो हैं, मुतअद्दिद दरख्वास्तें दायर करने के बावजूद उनका केस समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हो रहा। 24 जुलाई 2018 को इसहाक़ डार को ब्लैक लिस्ट किया गया। 6 सितंबर 2018 में इमरान खान की हुकूमत ने इसहाक़ डार का पासपोर्ट मनसूख कर दिया। और फिर उसके बाद 26 अप्रैल सन 2022 को जब हुकूमत चेंज हुई, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आई, इत्तेहादी हुकूमत आई, तो उस वक्त इसहाक़ डार को दोबारा पासपोर्ट जारी किया गया, जो मई 2022 में लंदन से इसहाक़ डार ने ये पासपोर्ट वसूल किया। लेकिन आज 21 सितंबर को जब इस केस की समाअत थी, तो इसहाक़ डार के वकील सुलेमान असलम बट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश हुए और पेश होकर उन्होंने ये कहा कि वो ये केस वापस लेना चाहते हैं और वापस लेने की बुनियाद के ऊपर उनकी दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई। ये दरख्वास्त वापस क्यों ली गई, ये एक अहम सवाल अपनी जगह के ऊपर मौजूद है, जिसके ऊपर बात करने की ज़रूरत है। 25 अगस्त 2022 को जब इस केस की पहली समाअत होती है, तो उस वक्त भी जस्टिस इजाज़ुल एहसन की सरबराही में एक बेंच तश्कील दिया गया। इसहाक़ डार के वकील सुलेमान असलम बट कोर्ट में पेश नहीं हुए। उन्होंने एडजर्नमेंट की एप्लीकेशन फ़ाइल की, केस मुलतवी हो गया। दूसरी हेयरिंग इसकी आज 21 सितंबर 2022 को हुई और आज इसहाक़ डार ने अपने केस को ही वापस ले लिया। एक तरफ इसहाक़ डार मुतअद्दिद पटिशन्स फ़ाइल करते रहे और ये इस्तदा करते रहे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कि उनके केस को जल्द सुना जाए, और दूसरी जानिब जब ये केस समाअत के लिए मुकर्रर होता है तो एक दफ़ा वकील ही पेश नहीं होते, तो दूसरी मरतबा इसहाक़ डार के वकील अपना केस ही वापस ले लेते हैं। इसकी 2 वजूहात हो सकती हैं। पहली मुमकिना वजह ये हो सकती है कि इसहाक़ डार को उस बेंच के ऊपर एतराज़ है जो इस केस को सुन रहा है, और दूसरा एतराज़ इसहाक़ डार का या वजह ये हो सकती है कि जो हालिया नैब कानून में तरमीम हुई हैं, उससे इसहाक़ डार फ़ायदा हासिल करना चाह रहे हैं। तो बहरहाल ये आने वाला वक्त ही बताएगा कि क्या वजूहात हैं जिसके सबब इसहाक़ डार पहले बार बार पिटिशन्स फ़ाइल करते रहे, अर्ली हेयरिंग की दरख्वास्तें देते रहे कि इस केस को समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए, लेकिन जब केस फ़िक्स हुआ तो पहली समाअत पे वकील पेश नहीं हुए और दूसरी समाअत के ऊपर उन्होंने अपनी दरख्वास्त ही वापस ले ली।
دوسرے موضوع کی طرف آتے ہیں۔ سابق وزیر اعظم اور چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کے اوپر کل فرد جرم عائد ہونے جا رہی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 رکنی لارجر بینچ نے ایک سرکولر جاری کر دیا ہے۔ اس سرکولر میں یہ کہا گیا ہے کہ عدالتی ڈیکورم کو سامنے رکھتے ہوئے مخصوص نشستیں مختص کی گئی ہیں کورٹ روم نمبر 1 میں، تاکہ زیادہ رش نہ ہو اور آسانی کے ساتھ عدالتی کارروائی جاری رہ سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی کے خاص انتظامات کیے جائیں گے۔ خاردار تاروں کے ساتھ پورے اسلام آباد کے اطراف کو سیل کر دیا جائے گا، اور صرف رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے جاری کردہ مخصوص پاسز کے رکھنے والے افراد ہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں داخل ہو سکیں گے۔ کل کی عدالتی کارروائی میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ کیا عمران خان یہ کوشش کریں گے کہ وہ فرد جرم عائد ہونے سے پہلے ہی غیر مشروط معافی مانگ لیں؟ یہ سوال اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے، اور اس سے بھی اہم سوال یہ ہے کہ عمران خان نے اگر فرد جرم سے بچنے کے لیے معافی نامے کی طرف گئے تو پھر سوال یہ پیدا ہوگا کہ کیا عمران خان زبانی غیر مشروط معافی مانگیں گے یا تحریری طور کے اوپر غیر مشروط معافی مانگ کر خود کو عدالتی رحم و کرم کے اوپر چھوڑ دیں گے؟ اور اگر عمران خان نے غیر مشروط معافی مانگ لی تو پھر یہ عدالت کی ثوابدید ہے کہ اس غیر مشروط معافی کو منظور کیا جاتا ہے یا مسترد کر دیا جاتا ہے۔ عمران خان جہاں پہ ایک طرف غیر مشروط معافی مانگنے سے ان کا سیاسی نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، ایک بیانیہ بنایا گیا کہ عمران خان کبھی جھکا نہیں، ہمیشہ ڈٹ کے کھڑا رہا، اور ایک بہت ہی جسے کہتے ہیں ایک جیسے عمران خان کوئی بہت بڑی ایسی چیز ہے جس نے کبھی کمپرومائز نہیں کیا اور ہمیشہ انا پرستی کو ہی انہوں نے سامنے رکھا۔ کیا وہ عمران خان غیر مشروط معافی مانگ لیں گے؟ پہلا سوال۔ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر عمران خان غیر مشروط معافی مانگ لیتے ہیں اور اگر اس غیر مشروط معافی مانگنے کے باوجود اسلام آباد ہائی کورٹ مسترد کر کے عدالتی کارروائی آگے بڑھاتی ہے تو پھر یقیناً عمران خان کے لیے یہ کافی مشکل ہوگا۔ اور سب سے اہم بات، یہ کیس مشکل عمران خان کے لیے اس وجہ سے بھی ہے کہ اگر عمران خان نے عدالتی جنگ کو جاری رکھنے کا فیصلہ کیا، غیر مشروط معافی نہ مانگی، فرد جرم عائد ہونے کے بعد اپنا دفاع کرنے کی کوشش کی، اور اگر وہ ناکام رہے تو پھر ان کو 5 سال کے لیے نااہلی کی سزا بھی ہو سکتی ہے۔ آرٹیکل 63(1)(g) اس حوالے سے بالکل واضح ہے۔ عمران خان کا تو یہ موقف بار بار رہا ہے کہ نہال ہاشمی، دانیال عزیز اور طلال چودھری کیس ان کے کیس سے مختلف ہیں، لیکن عدالت بار بار انہی 3 کیسز کا حوالہ دے رہی ہے اور یہ کہہ رہی ہے کہ اگر معافی مانگنی ہے تو جلدی کی جائے، تاخیر نہ کی جائے۔ بہت اہم معاملہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں فرد جرم عائد کرنے کے جو کیس ہے اس کے اوپر سماعت ہونے جا رہی ہے۔ ہم کل اسلام آباد ہائی کورٹ سے آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی، 2 خبریں جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔